प्रोग्राम एक बार फिर खुश आमदीद। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रुकन कौमी असम्बली JUFA शाहिद अख्तर साहबा। बहुत शुक्रिया आपका वक्त देने के लिए। ये एक डिबेट अब हो रही है और इससे पहले भी मुतालबात होते रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर नए सूबे बनने चाहिए। नए सूबे बनेंगे तो उसके नतीजे में लोगों के मसाइल हल होंगे। इस हवाले से आपकी जमात क्या मौक़िफ़ रखती है? देखिए, सूबे बेशक बने इंतज़ामी लिहाज से, स्मॉलर यूनिट होंगे तो मैनेजमेंट सही रहेगी और जो आवाम के मसाइल हैं उनको सही तरह एड्रेस भी किया जाएगा। तो इंतज़ामी लिहाज से तो बिल्कुल हमारा वोट इसी में शामिल है कि बनाए, क्योंकि आप देख रहे हैं कि जब दारुल खिलाफा कराची था तो वहाँ पे रसाई मुमकिन नहीं थी। जब इस्लामाबाद हुआ, कैपिटल हुआ, तो तमाम एटलीस्ट रसाई हुई। इसी तरह पंजाब जो है वो बहुत बड़ा सूबा है। वहाँ से अगर आप एक सिरे से देखें जो कि बलूचिस्तान को टच करता है, दूसरा सूबा देखें तो दूसरी बॉर्डर देखें तो कहाँ सिंध को टच करता है, तो इस तरह वहाँ के अवाम जो है वो कैपिटल लाहौर तक आना उनके लिए मुश्किल हो जाता है। तो ख़ासकर मैं कहूँगी कि जो पंजाब का सूबा है उसको इंतज़ामी लिहाज से फौरी तौर पर अगर वो कर दें, डिवाइड करके छोटे सूबे में कन्वर्ट कर दें, जो कि एक सराय की बेल्ट है, बावलपुर का, मुल्तान का आप देख रहे हैं, और आवाज़ भी उनकी बार बार हमें सुनाई देती है, तो वो ज़्यादा बेहतर होगा। तो बलूचिस्तान में तो कहते हैं ना कि निस्फ पाकिस्तान 43% ऑफ द पाकिस्तान है, तो आपके ख्याल में उस सूबे को भी तकसीम करना? बिल्कुल, एरिया वाइज बलूचिस्तान बहुत बड़ा है। मैंने कहा कि शुरुआत जो है, चूँकि कैपिटल लाहौर जो है उसमें आबादी पंजाब की है सबसे ज़्यादा है, तो वहाँ पे आबादी को देखते हुए तो डेफिनेटली उनकी मुश्किलात। बाकी बलूचिस्तान मैंने कहा शुरुआत पंजाब से होनी चाहिए, फिर बलूचिस्तान है, फिर KP का भी हज़ारा का आवाज़ उठाते हैं, वो भी पूरा एक बेल्ट आप देखें तो वो जहाँ पे तोरगर और कोहिस्तान को टच करता है, तो डेफिनेटली छोटे सूबे जो है वो बनाने चाहिए इंतज़ामी लिहाज से। लेकिन वो कहते हैं कि आइन के अंदर जो प्रोसेस है बड़ा मुश्किल है। एक तो ये कि 2/3 मेजॉरिटी चाहिए, फिर उस असम्बली की जो सूबा है उसकी साथ अक्सरियत के साथ एक करारदाद चाहिए। तो आपको लगता है कि अब ये प्रोसेस इनिशिएट अगर होता भी है तो उसके लिए कानून को भी सादा बनाना चाहिए? देखिए, आपने खुद देखा आपके सामने है कि जब करने पे आए तो 2/3 मेजॉरिटी भी हो जाती है, करारदादें भी पास हो जाती हैं। तो अगर वाकई विल है गवर्नमेंट की और आवाम की ख्वाहिश है तो फिर तो मैं कहती हूँ सबको अक्रॉस द पार्टी मिल के 2/3 के साथ ऐसे ही करना चाहिए, क्योंकि हमारा मुल्क है, हम ही ने इसकी बेहतरी के लिए सोचना है। और दो बड़ी जमातें पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून वो पिछले कई बरसों से हम के बल्कि 3-4 बार इक़्तिदार में रही हैं। माइंडसेट लगता है आपको उनका कि वो इसके हक में हैं, वो चाहेंगी, या माइंडसेट डिफरेंट है उनका? देखिए, गाहे बगाए उनकी तरफ से भी कुछ आवाज़ें तो आती हैं, लेकिन ट्रू स्पिरिट में अगर करना चाहे तो अब तक हो चुका होता, लेकिन होना चाहिए, मिल बैठ के करना चाहिए। आपकी जमात इस हवाले से इनिशिएटिव लेगी या कुछ ऐसी सोच है वहाँ पे कि इस मामले को डिबेट में लाया जाए? देखिए, हमारी जमात तो बिल्कुल क्लियर है मौक़िफ़, हम फर्म है अपने मौक़िफ़ पे। जहाँ पे हमने फाटा मर्जर के खिलाफ आवाज़ उठाई तो इसी सूरत में उठाई कि आपका सूबा ऑलरेडी ओवर बर्डन है, अगर आप फाटा को भी मर्ज करेंगे, एक यूनिट बनाएंगे तो मसाइल बढ़ेंगे। तो इससे आप अंदाज़ा लगाएं कि जो हम कहते हैं हम वही करने को भी तैयार हैं। बहुत शुक्रिया। शाहिद अख्तर साहब बात कर रही थी हमसे, उन्होंने अपना JUFA का मौक़िफ़ हमारे सामने रखा, जिसमें उन्होंने कहा है कि वो तो इससे पहले भी यूनिट्स को बड़ा करने के ख़िलाफ़ थे। जब साबिक़ फाटा को मार्च किया जा रहा था खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, तो वो तो चाहेंगी कि होना चाहिए इस तरह। और इसकी शुरुआत भी उन्होंने कहा है कि पंजाब क्योंकि आबादी के हवाले से वो सबसे बड़ा सूबा है तो शुरुआत वहाँ से होनी चाहिए। कोशिश करते हैं कुछ और सियासी जमातों से उनका मौक़िफ़ जानने की कोशिश करते हैं। ये सूबों के क़याम से मुताल्लिक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या मौक़िफ़ रखती है? इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रुकन कौमी असम्बली मिर्ज़ा इख्तियार बेग साहब। सर, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। ये पहले भी मुतालबात होते रहे हैं कि आप नए सूबे बनने चाहिए, क्योंकि इंतज़ामी यूनिट्स इतने बड़े होंगे तो उसके नतीजे में लोगों के मसाइल हल नहीं हो सकते। तो आपको भी लगता है कि दिस इज़ राइट टाइम कि इस हवाले से एक डिबेट होनी चाहिए और पाकिस्तान के अंदर नए सूबों के क़याम को मुमकिन बनाया जाना चाहिए? लेकिन नेशनल इशूज़ पर बहस बिल्कुल होनी चाहिए और डेलिब्रेशन से चीज़ें सामने आती हैं और ऑन बोर्ड सबको कंसेंसस के साथ लेके चला जाए, वही बेहतर होता है। पीपल्स पार्टी ने सराइकी बेल्ट में सूबे की हमायत की है और हम चाहते हैं कि सूबा बने। इंतज़ामी अमूर की एक कोशिश की गई थी, वो
وہ نتائج نہیں دے سکی جو آپ اور میں ایکسپیکٹ کرتے ہیں. جو بنایا گیا تھا ایگزیکٹلی. تو اس چیز پہ لیکن ہم چاہتے ہیں کہ اس میں بڑا وائڈر اینگل سامنے ہو. اخراجات جو بڑھیں گے وہ انتظامی امور کی مؤثرنیس دیکھنی ہے, کتنے افیکٹو وہ مزید ہو جائیں گے. اور لیکن وہاں کے لوگوں کو میں سمجھتا ہوں جو سرائیکی بیلٹ ہے ان کا درینہ مطالبہ ہے, اور ہر سیاسی جماعت نے الیکشن کے دنوں میں اس کی حمایت کی. انتخابی منشور میں تو ڈال ہے, لیکن یہ بھی کہا جاتا ہے کہ اگر آپ لسانی بنیادوں پہ بنائیں گے تو شاید سندھ میں بنائیں گے تو سندھی اٹھ کھڑے ہوں گے, پنجاب بھی کھڑے اٹھ رہے ہوں گے. تو صوبہ کبھی بھی لسانی بنیاد پہ مقائل نہیں. اچھا, بالکل صوبہ بنے ان گراؤنڈس کے اوپر جو بونیفائڈس ہیں, ان کی ضرورتیں ہیں, جن سے انتظامی بنیاد پہ بنایا جائے, اور انتظام کو اتنا مؤثر بنایا جائے کہ وہاں کے لوگوں کو جیسے ہیلتھ سروسز ہیں, اسکولس ہی ہیں, پولیو مہم ہے, آن دی اسپاٹ مل سکیں تو صوبے بنانے کا فائدہ ہے اور مقصد. لیکن ایک طرف تو کہا جاتا ہے نا پنجاب کے متعلق کہ بہت بڑی آبادی اس صوبے کو تقسیم ہونا چاہیے, لیکن آپ کے خیال میں سندھ میں بھی ایسی ضرورت ہے, بلوچستان میں بھی ہے, خیبر پختونخوا میں بھی ہے؟ سندھ میں ابھی اتنا بڑا میں نہیں سمجھتا کہ ایریا ہو گیا ہے کہ اس پہ آپ کو فوری طور پہ سوچنے کا پڑے. یہ لانگ ٹرم منصوبے پلاننگ کے ہوتے ہیں, 10 سال 15 سال 20 سال, اس میں آپ رکھ کے اس کو دیکھتے ہیں. پیپلز پارٹی نے تو ابھی پنجاب میں جنوبی پنجاب کا جو صوبہ کا اعلان ہے اس کو سپورٹ کیا ہے اور وہ اپنی جگہ قائم ہے. لیکن سراؤنڈنگز کی بات کی جاتی ہے کہ ایون کہ افغانستان, انڈیا, اسی طرح ایران, وہاں پہ پچھلے 70-75 برسوں میں نئے صوبے بنے ہیں. یہاں بنانے میں کوئی مائنڈ سیٹ کا پرابلم ہے, سیاستدان چاہتے نہیں ہیں, یہ مشکل بہت زیادہ آپ کے خیال میں؟ دیکھیے کنسٹرینٹس ہوتی ہیں, صوبہ بنا لینا اتنا آسان نہیں ہوتا. اس کے انتظامی امور, اخراجات, اس کا بجٹ, اور فنکشنریز جو ادھر چیف سیکرٹری لیول سے شروع ہوں گے اور پورے ڈاؤن دی ٹرین, وہ دیکھا جاتا ہے کہ افورڈیبل ہیں اور جسٹیفائی کرتے ہیں کہ نہیں, بونیفائڈ ہیں اور جسٹیفائی کرتے ہیں کہ نہیں. یہ ہے ایک سوالیہ نشان. اور آپ کے خیال میں اس وقت جسٹیفیکیشن تو بنتی ہے نا, کیونکہ آپ خود فرما رہے ہیں کہ لوگوں کو ڈور اسٹیپ پہ ابھی تک نہ تو انصاف مل رہا ہے, نہ جابس مل رہی ہیں, نہ ہیلتھ اور تعلیم کی سہولت. انتظامی امور کمزور ہیں وہاں پہ یقیناً میں سمجھتا ہوں کہ یہ جائز مطالبہ ہے. اور ایک اور جو بات کی جاتی ہے کہ شاید پاکستان کو توڑنے سے متعلق کچھ سازشیں ہو رہی ہیں, اور بلوچستان کے حوالے سے بات کی جاتی ہے کہ یونٹس چھوٹے ہوں گے تو یہ سازشیں بھی آپ کے خیال میں دم توڑ جائیں گی. دیکھیے پاکستان اللہ نے چاہا قائم ہے اور دائم رہے گا. بلوچستان میں یقیناً جو انسرجنسیز ہیں وہ کبھی کبھی سر اٹھاتی ہیں, اور ان کو پوری انڈیا کی رو کی حمایت ہے, دوسری بین الاقوامی ایجنسیوں کی بھی حمایت ہے. ابھی ہمارا کام ہے کہ ہم یکجہت ہو کے افواج پاکستان کو سپورٹ کریں. نیشنل ایکشن پلان نمبر 2 جو بات کی جا رہی ہے آپ کے علم میں ہوگا, اس کی تائید کریں, اس کو سپورٹ کریں. لیکن مجھے خوشی ہے کہ ابھی افواج پاکستان کے سربراہ جنرل عاصم منیر نے بڑے واضح بیان دیا کہ ہم سخت ہاتھوں سے ان دہشت گردوں سے نہ صرف نمٹیں گے بلکہ ان کو خاتمہ کر دیں گے. تو مجھے پوری امید ہے ہماری افواج پاکستان جو ہیں بڑی باصلاحیت ہے, اور پاکستان ایک ملک ہے, سب پرچم کے تحت قائم ہونے والا یہ ملک ایسے ہی انشاءاللہ ایک ملک رہے گا. بہت شکریہ مرزا اختیار بیگ صاحب کی. آپ گفتگو سن رہے تھے, وہ بات کر رہے تھے کہ جہاں جہاں ضرورت ہے وہاں پہ انتظامی یونٹس بننے چاہیے, وہ بھی لسانی بنیادوں پہ نہیں بلکہ انتظامی بنیادوں پہ. ناظرین یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے, جب بریک سے واپس آئیں گے تو گفتگو کے سلسلے کو آگے